आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सामईन ग्रामी, मैं आज के आपकी खिदमत में जिस वीडियो का रिव्यू लाया हूँ, मैं तो कहता हूँ कि वो इस साल की सबसे नायाब, खूबसूरत, आला तरीन ही वीडियो है। इससे बढ़कर मैं आपको कोई तोहफा नहीं दे सकता जैसी ये वीडियो है। ये है 2025, जिसका मुफरद अदद 9 है। 9 के हिंदसे के अल्लाह ताला के इस्म आज़म, जो आप 9 बार पढ़कर या उनकी असल तादाद में पढ़कर अपने आप को बहुत खुशहाल कर सकते हो। 2025 के हिंसा 9 और 9 के वो इस्म आज़म जो आप अपनी जिंदगी में तब्दीलियां लाने के लिए, तरक्की के लिए, मुश्किलात के हल के लिए, बंदिशों के खात्मे के लिए, हर एक मकसद के हल के लिए आप इन्हें 2025 में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। और ख़ास तौर पर वो लोग जिनकी शख्सियत का अदद 9 हो, उनके लिए पूरी ज़िंदगी के लिए हैं। और वो लोग जिनका सितारा मरीख हो और या हमल बुर्ज हो या अकरब बुर्ज हो, उनके लिए भी ये उम्र भर के लिए काम दे सकते हैं। तो चलिए चलते हैं। सबसे पहले अपना इस्म आज़म जो कि 2009 का है, वो साबित करके देंगे कि कैसे है। या मालिको के आदाद हैं 90। 90 को जमा किया 0 + 9 तो बराबर है 9, तो ये 9 हो गया। तो 2025 का ये टॉप का इसमें आज़म बन गया पहला। वुसअत रिज़्क और नूर कल्ब के लिए, मामलात और हालात की इस्लाह के लिए आप इसे पढ़ सकते हैं। चलिए चलते हैं अगले बुर्ज की तरफ। तो यो है या कहार के आदाद हैं 306, तो डायरेक्ट ये 9 बन जाते हैं। तो ये बन गया, ये दुश्मन को नाकाम करने के लिए, हर हाजत पूरी करने के लिए, मोहताजी के खात्मे के लिए और अल्लाह की मोहब्बत पैदा करने के लिए और किसी पर रोब और दबदबा पैदा करने के लिए, ताकतवर दुश्मन पर के आगे शीशा पलट दीवार बनने के लिए आप इसे 306 बार भी पढ़ सकते हैं और 9 बार भी पढ़ सकते हैं। चलिए, हाँ, इसका एक भी तरीका बता दूं। अगर आपने एक दुश्मन को हराना है तो फिर 306 बार पढ़ो। अगर रोजाना की बुनियाद पर पढ़ना है तो फिर 9 बार पढ़ो। अगला बुर्ज है या बासित, तो 72 इसके आदाद हैं, तो ये भी 99 बन गया। तो 2 + 7 = 9, तो 9 हो गए। तो ये भी 2025 का बड़ा इसमें आज़म बन गया। ये वुसअत रिज़्क के लिए, बंद काम को खोलने के लिए, आप जब भी इसे चाहें तो इंशाअल्लाह ताला फराखी रिज़्क और बंद काम को खोलने के लिए ये काम आपके आ सकता है। चलिए अगले बुर्ज की, अगले अपना इसके इसमें आज़म की तरफ। वही या राफिउ, जिसका मतलब ही बुलंदी है, हाई डिग्निटी। तो अपना तरक्की मिलेगी, काम कारोबार में वुसअत आएगी। और जिनकी कारोबार में रुकावट हो या जिसकी नौकरी की तरक्की में बंदिश हो या जिनको नौकरी ना मिल रही हो, तो वो इसे पढ़ सकते हैं 351 बार। 351 को जमा किया तो 9 बना, तो ये भी 2025 का इसमें आज़म बन गया। अगला जो इसमें आज़म है वो है या मुइज़्ज़ो। ये या मुइज़्ज़ो 117 इसके आदाद बनते हैं, तो डायरेक्ट ये 9 हो गया। राब के लिए, दबदबा के लिए, राजीनामा के लिए, दो अपना मुतहारिब ग्रुपों में राजीनामा के लिए, मियाँ बीवी में लड़ाई झगड़े के लिए, नौबत अगर तलाक तक पहुंच गई उसके राजीनामे के लिए आप ये या मुइज़्ज़ो पढ़ सकते हैं 117 बार रोजाना की बुनियाद पर, इसे 9 बार। अगला जो इसमें आलम है वो है या समीओ के आदाद हैं 180, तो ये भी 9 बन गए। ये 2025 का टॉप का इसमें आलम है। सुनने वाला, कोई शिकायत करनी है अल्लाह को या समीओ जो है 180 बार पढ़ के करो शिकायत। और देखो, दुआ मांगने से पहले या समीओ 180 बार पढ़ के दुआ मांगो, आपकी कामयाब होगी बिल्कुल। ये फिर अलग भी मैं एक वीडियो लगाऊंगा, लेकिन ये अपना मुश्तरका है। तो धोखा कोई ना दे सकेगा, नूर कल्ब हासिल होगा और आपको सियत हासिल होगी और हिकमत हासिल होगी। अगला इसमें आलम है या करीमों के दाद हैं 270 को जमा किया तो 9। ये भी 2025 का इसमें आज़म बन गया। दुरुस्ती इखलाक के लिए, सिफात आदात के लिए, जालिम को लगाम डालने के लिए और मर्द औरत के राजीनामे के लिए, मर्द औरत के बंद काम के लिए
افسران اعلیٰ، حکام بالا، جو بد دماغ ہوں، جو انسان کو انسان نہ سمجھتے ہوں، یا کریم پڑھو پھر دیکھو ان کی بد زبان شوہر کے لیے، بد زبان بیوی کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں، بد زبان بیٹے کے لیے کوئی بھی کسی جگہ یہ پڑھ سکتے ہیں، یہ اینٹی بایوٹک ہوتے ہیں۔ اب اگلے جو اسم اعظم ہے یا حق، 108 9 ہو گیا، یہ بھی اسم اعظم بن گیا 2025 کا۔ تو یہ حق گمشدہ اشیاء، جن کے گھر سے کوئی لڑکی بھاگ جاتی ہے، کوئی لڑکا بھاگ جاتا ہے، کوئی کسی کا کوئی بندہ گم ہو گیا ہے، تو یا حق کو آپ پڑھ سکتے ہیں۔ کسی کی چوری ہو گئی ہے وہ بھی پڑھ سکتا ہے اس کو 108 بار۔ تو مال کی واپسی کے لیے، بے گناہ قیدی کی واپسی کے لیے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ ہے یا حیو۔ یا حیو جو ہے نا 118 اس کے دانت بنتے ہیں، 9 بنتے ہیں صحت و بیماری کے لیے، جادو کے خاتمے کے لیے، اور ہر ایک قسم کی ضجت کے لیے آپ یہ پڑھ سکتے ہیں یا حیو۔ یہ بھی، اور خاص طور پہ وہ لوگ جو بے اولاد ہیں، وہ بے اولاد جو ہے نا وہ یہ پڑھ سکتے ہیں، 18 بار روزانہ پڑھیں، انشاءاللہ ان کو اللہ تعالیٰ صاحب اولاد کرے گا۔ اگلا جو اسم اعظم ہے وہ ہے یا مؤخرو۔ یا مؤخر کے اعداد ہیں 846 کے آگے 18 بڑا 18 کا 9 بنا، تو آپ یا مؤخر کو پڑھ سکتے ہیں گناہوں کے کفارے کے لیے۔ زانی مرد عورت پر پڑھیں تو وہ بالکل اس اپنا بد زبانی سے، بد کلامی سے، اپنا فحشہ پن سے ان کو نجات ملے گی۔ اگلا اسم اعظم ہے یا آخرو، یہ 801 اس کے اعداد ہیں، یہ بھی 9 بن گیا۔ استقامت ایمان کے لیے، سچی گواہی دلوانے کے لیے، ظالم کی زبان بندی کے لیے، اور ظالم کی انجام کاری کے لیے، سچی گواہی دلوانے کے لیے۔ آج کل بہت برائیاں چل رہی ہیں، ایک بندے کو ناجائز انہوں نے قتل کے کیس میں بند کروا دیا اور جھوٹی گواہی دے دی۔ تو یہ جو ہے نا ظالم جو گواہ ہیں ان کی زبان، اس کے لیے یا آخر آپ پڑھ سکتے ہیں۔ اگلا اور آخری اسم اعظم ہے یا منتقم ہو، یا منتقم۔ تو یا منتقم کو آپ 603 بار بھی پڑھ سکتے ہیں، دشمن سے انتقام لینے کے لیے، دشمن کو دوست بنانے کے لیے، حاسدوں پر فتح و کامیابی کے لیے یہ اسم اعظم آپ تلاوت کر سکتے ہیں۔ اور ان اسم اعظموں کی برکت سے آپ وہ مقام حاصل کر سکتے ہیں جو آج تک آپ نے زندگی بھر نہ حاصل کیا ہو۔ ان اسم اعظموں کے روزانہ تلاوت سے، آپ روزانہ 9 بار تلاوت کریں۔ اگر کوئی مقصد دشمن سے بدلہ لینا ہے تو پھر یا منتقم جو ہے نا آپ پھر پڑھیں، اس کو ٹارگٹ بنا کر آپ جو ہے نا اسے پڑھ سکتے ہیں، یا منتقم اس پر ٹارگٹ بنا کر 603 بار۔ تو اس کے بعد اگر آپ جو ہے نا اس سال سرخ رنگ کی کوئی چیز صدقہ منگل کے منگل کرتے رہیں تو آپ کافی محفوظ رہیں گے۔ اس کے علاوہ بھی اگلی جو میں ویڈیو لگاؤں گا وہ ہوگی پورے قرآن مجید کا، یہ سال ہے قرآن مجید کے سال کا جو ہے نا ہم لگائیں گے اپنا صورتیں، وہ صورتیں جو کہ 9 کے حصے کی۔ انشاءاللہ جلد اگلی ویڈیو میں حاضر ہوں گے۔ السلام علیکم وما علینا الا البلاغ المبین۔ آخر میں وہی دعا دوں گا، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے ہر ایک مسلمان کے مسائل حل فرما، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے بے اولاد کو اولاد دے، یا اللہ رسول اللہ کے صدقے پنچل پاک کے صدقے، اہل بیت کے صدقے، شہداء صالحین کے صدقے، 1,24,000 پیغمبر کے صدقے ہر مسلمان کے رزق میں، صحت میں، کام کاروبار اولاد میں اضافہ عطا فرما۔ اللہ جو ہم مانگتے ہیں وہ عطا فرما، رسول اللہ کے صدقے جو نہیں مانگ سکتے، ہمیں شعور نہیں، بن مانگے عطا فرما رسول اللہ کے صدقے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔